अस्सलाम वालेकुम, मैं होम्योपैथिक डॉक्टर हलीमा शाहिद हेल्थ पॉइंट के तवस्सुत से आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुई हूँ। मैं आपको बताती चलूँ कि मैं हमज़ा वेलफेयर हॉस्पिटल के साथ भी मुंसलिक हूँ, जो कि पिंड भगवाल सिमरी डैम पे वाक़ है, और ये खैराती हॉस्पिटल है जिधर हर मरीज़ का बग़ैर पैसों के इलाज किया जाता है। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है हमल के दौरान और हमल के बाद वर्जिश या एक्सरसाइजेज़ या चहलकदमी। इसके ऊपर हम बात करेंगे कि इसके क्या फ़वाइद क्या हैं। हमल के दौरान वाली जो बात है उसमें यह कि शुरू के महीनों में चूँकि मतली कै का ज़्यादा आना औरतों में देखा जा रहा होता है 3 महीने, तो उसमें अगर वो वॉमिट करती हैं, वॉक करती हैं, हल्की सी वॉक जो है वो रखती हैं, जारी रखती हैं, तो वो एक तो उनको ज़हनी सुकून देती हैं। दूसरा ये है कि वो जो खाना हज़म हो जाता है जो उन्होंने खाया होता है, तो उनको मतली कै या वॉमिट जो है वो नहीं होती। तो इस तरह से उनके लिए ये चीज़ बेहतरीन है कि वो वॉक करें। और इसके बाद सेकंड ट्राइमेस्टर में भी इसी तरीके से अगर वो वॉक करती हैं तो वो ज़हनी सुकून भी पाती हैं और जिस्म भी उनका बेहतरीन रहता है, और जो कुछ वो खाना खाती हैं वो भी हज़म होता है, और नींद उनको अच्छी नींद भी, जो लोग वॉक या एक्सरसाइजेस करते हैं उनको नींद भी अच्छी आती है। इसके साथ ही थर्ड ट्राइमेस्टर में चूँकि वज़न औरत का बढ़ा होता है और उसने एक बेबी भी जो है डिलीवर करना होता है, तो उसमें जो जाकर एक्सरसाइज और वॉक है ये बहुत ज़रूरी हो जाती है। एक्सरसाइजेज जो हैं ये डॉक्टर की से पूछ कर आप करें लाजमी हमेशा, लेकिन वॉक जो है वो 30 मिनट्स 40 मिनट्स की वॉक जो है चहलकदमी वो बहुत फ़ायदेमंद होती है, मुफीद होती है, इन दिस सेंस के वो अगर नॉर्मल डिलीवरी है तो उसमें मदद देती है, और अगर सी सेक्शन होना होता है तो उसमें भी ये होता है कि बहुत ज़्यादा चर्बी जो है औरत पे नहीं चढ़ती और उसका खाना जो है वो हज़म हो जाता है, और जो कुछ वो खाती है वो बच्चे को लगता है। तो ऐसी सूरत में नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस भी एक तो ज़्यादा हो जाते हैं जब आप चहलकदमी करते हैं, और दूसरा ये कि आपके ऊपर फालतू चर्बी, जो कि हम लोगों की तरफ हामला औरत को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है, उसको हिलने नहीं दिया जाता, बिठाए रखते हैं हम लोग के नहीं कुछ हो ना जाए। तो ऐसी सूरत में जो फाजिल चर्बी चढ़ रही होती है वो भी डिज़ोल्व हो जाती है, और ज़हनी सुकून और बेहतरीन नींद के लिए भी हल्की वर्जिश करना बहुत मुफीद होता है। और इससे सिर्फ ज़हनी सुकून नहीं होता, इससे जो है आपकी जो हड्डियां हैं हामला खातून की वो भी मजबूत हो रही होती हैं, और जिस्म भी जो है वो प्रिपेयर हो रहा होता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। रीढ़ की हड्डी जो है वो औरत की मजबूत हो रही होती है वॉक करने से और एक्सरसाइज करने से, जो कि बहुत ही बेनिफिट देती है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। इसके साथ ही हम देखते हैं कि आखिरी ट्राइमेस्टर में तो ये बहुत ही ज़रूरी हो जाती है ताकि थकन जो है वो उसको ना हो जब वो बच्चा डिलीवर कर रही हो, तो उसके लिए वो मेंटली प्रिपेयर हुई भी हो। वज़न को कंट्रोल रखती है, ये भी मैंने आपसे पहले बात कर ली कि वज़न को कंट्रोल रखने के लिए भी ये बहुत अच्छी है, और खाना हज़म होता है तो दोबारा आपको भूख भी लगती है, और वो चीज़ अच्छी है कि आप थोड़ी थोड़ी देर के बाद कोई ना कोई चीज़ मुंह में डालते हैं। तो वर्जिश जो है हमल से पहले भी ज़रूरी है, और हमल के बाद तो अगर तो नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो फिर तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है एक्सरसाइज। और अगर सी सेक्शन हुआ है तो सी सेक्शन के बाद जो है डॉक्टर से पूछे बगैर एक्सरसाइजेज ना शुरू की जाएं, और कम से कम 40 डेज़ तक तो मैं कहूँगी कि नॉर्मल हो डिलीवरी या सी सेक्शन से हुई भी हो, दोनों को ही चाहिए कि हल्की चहलकदमी जो है वो जारी रखें, हैवी किस्म की एक्सरसाइजेज ना करें। और जिसको हम आम ज़ुबान में चिल्ला कहते हैं, या 40 दिन का जो हमारे पास हम हमला ख़वातीन को बच्चे के होने के बाद का टाइम देते हैं कि इसमें रिकवरी हो रही होती है यूट्रस की, कि जो यूट्रस इतना बड़ा हो गया होता है कि उसके अंदर बच्चा जो है अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 पाउंड का बच्चा या 6 पाउंड का बच्चा होता है, तो उसको अपनी जगह पे आने में और सेट होने में और दोबारा ताकत पकड़ने में कम से कम 40 दिन का
ٹائم لگتا ہے اس کو واپس لانے میں اور اس کو صحیح جگہ پہ ایڈجسٹ ہونے میں، اور اس کے پر چربی نہ چڑھے اس کے لیے ضروری ہے، کیونکہ کھانا بھی اچھا کھا رہی ہوتی ہے خاتون، اس کی کیئر بھی کی جا رہی ہوتی ہے اس کو کھانے کے حساب سے، تو ایسے میں اگر وہ ایکسرسائز کرتی رہے تو اس کے لیے بہترین ثابت ہوتی ہے ڈیلیوری کے بعد بھی۔ اور اس میں بھی یہی ہے کہ جب وہ ڈیلیوری کے بعد ایکسرسائز وغیرہ کرتی رہتی ہے یا چہل قدمی کرتی ہے، واک کرتی ہے، تو اس سے اس کا کھانا بھی ہضم ہوتا ہے، اور اس کے اوپر جو فاضل چربی چڑھی ہوتی ہے 9 مہینے کے دوران وہ ڈیزالو ہوتی ہے، اور وہ اپنی پرانی جسامت میں واپس آنے میں اس کو مدد ملتی ہے۔ یہ جو بعد میں ہے یا پہلے جب بھی ایکسرسائز کی جا رہی ہوتی ہے تو یہ میٹابولزم کو تیز کرتی ہے، اور کھانا جو ہے وہ ہضم ہوتا ہے، اور ورزش کرنا جو ہے وہ اس میں سب سے بڑی بات یہ آ جاتی ہے کہ موڈ سوئنگز جو پیشنٹ کو آ رہے ہوتے ہیں یہ ان کے اندر کمی واقع کرتی ہے۔ ظاہر بات ہے پہلے ایک اکیلی زندگی گزارنے والی عورت اب ایک بچے کے ساتھ جب زندگی گزارتی ہے تو اس کے اندر بہت سارے اس کے اندر تبدیلیاں واقع ہو رہی ہوتی ہیں، ایسٹروجن پروجسٹرون کا جو لیول ہے وہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہوتا ہے، دودھ بننے کا جو ہے لیکٹیشن کا پیریڈ شروع ہو چکا ہوتا ہے، اور بچے کے ساتھ رات کو جاگنے اور دن میں ٹائم نہ ملنے کا فیکٹر ہوتا ہے، اور اپنی طرف اٹینشن کم ہو جانے کا بھی اس کے اوپر ایک ایفیکٹ آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ زیادہ جو بھی ملتا ہے وہ بچے کی طرف زیادہ راغب ہو رہا ہوتا ہے، گھر والے بھی بچے کی طرف زیادہ راغب ہو رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ جو اس کے اندر ذہنی بے سکونی پیدا ہو رہی ہوتی ہے یا نیند کی کمی واقع ہو رہی ہوتی ہے یا اس کے موڈ سوئنگز ایسے آ رہے ہوتے ہیں، ایسی بھی عورتیں دیکھی ہیں جن کو بہت زیادہ جن کے اندر موڈ سوئنگز ہوتے ہیں اور وہ ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں، تو ڈپریشن سے نکلنے کے لیے بھی بہت اچھا طریقہ ہے کہ جو لوگ واک کرتے ہیں اور گرم دودھ پی کے رات کو سوتے ہیں تو ان کو نیند بھی اچھی آتی ہے اور وہ ذہنی سکون بھی ان کو رہتا ہے۔ تو پوسٹ پارٹم جتنی بھی انگزائٹیز ہیں ان کو سب کو دور کرنے کے لیے واک یا ایکسرسائز کرنا جو ہے بہت ضروری ہوتا ہے، اور ویسے بھی حاملہ عورت نے واپس اپنی ایک اس میں آنا ہوتا ہے، واپس اپنی شیپ میں آنا ہوتا ہے تاکہ وہ اگلے بچے کے لیے بھی ریڈی ہو سکے، اور یا اس بچے کو جو دودھ پلا رہی ہے جس کو اس کے لیے ایک اچھی ماں ثابت ہو سکے۔ تو ایسی صورت میں اس کو ضروری ہے کہ وہ ذہنی طور پہ پرسکون ہو، اور ذہنی طور پہ پرسکون ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ کھلی فضا میں جا کر تھوڑی دیر چہل قدمی کرے، اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چینج کرے، بجائے کہ صرف بستر پہ بیٹھی رہے، یا جو ہماری طرف خاص رواج ہے یا روایات پڑی ہوئی ہیں کہ جی اتنے مہینے تک باہر نہیں نکلنا اور یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، یہ سب میتھس ہیں۔ تو ان سب سے بچنے کے لیے بہترین ہے کہ آپ تھوڑی بہت ایکسرسائز کریں اور بچے کو سنبھالنے کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کریں۔ ایسے میں یہ جو ہے آپ کا جسم اور دماغ یہ بھی پرسکون رہتا ہے، اور آپ ایک خوشگوار ماں بھی بنتے ہیں اور ایک خوشگوار بیوی اور خوشگوار سارے رشتوں کو لے کے چلتے ہیں۔ اس لیے ایکسرسائز ضروری نہیں ہے کہ ہم نے صرف پتلا ہونے کے لیے کرنی ہے، ہم نے اپنے جسم میں ساری جو چینجز آ رہی ہیں ان سب کو واپس لانے کے لیے بھی ہمارے لیے ایکسرسائز بہت ضروری ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آج کا پروگرام ختم کرتی ہوں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے اس پروگرام سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اور پھر سے بتاتی چلوں کہ یہ ہیلتھ پوائنٹ کے توسط سے پیش کیا جاتا ہے، اور حمزہ فاؤنڈیشن میں میں بیٹھتی ہوں، سلائڈ پہ میرا نمبر چل رہا ہوگا، آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں، کسی قسم کی آپ کو کیوری ہو، کوئی مسئلہ ہو تو آپ کو مشورہ بھی ملے گا، اور اگر ہاسپٹل آئیں گے تو آپ کو فری آف کاسٹ دیکھا بھی جائے گا۔ السلام علیکم۔